बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। जैसा कि पता है कि आप हुकूमत ने आने 26वीं आइनी तरमीम मुकम्मल कर ली है और हुकूमत ने 2 तरह अक्सरियत के साथ सेनेट के भी और दूसरे अरकान के भी अपने नंबर्स पूरे कर लिए हैं। तो इसी सिलसिले के अंदर आज एक व्लॉग आपके सामने चाहता जो मैंने सोचा है, जहाँ तक मेरी सोच जा चुकी है वहाँ तक मैं आपको बताऊँगा कि तरमीम किस तरह हुई, क्या कि कौन कौन इसमें मुलविस है, किस किस ने ये किया, क्या कौन इसके अंदर सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा था, कौन इसको लीड कर रहा था, पूरा व्लॉग। जहाँ तक मेरी सोच गई ना, या तो ये प्री प्लान था, क्या ये बाई नेचुरली तौर पे हुआ। प्री प्लान इस तरह था कि ये स्टेप यूँ होगा, फिर हम आगे जाके ये कर लेंगे और अब तरमीम तक बात आ जाएगी तो तरमीम भी ये कर लेंगे हम। दूसरा ये था कि चले अभी एक वक्त के लिए ये, जब आगे हालात आएंगे तब ये देखा जाएगा। तो आगे करते करते यहाँ तक आज तक हमारी नौबत आ चुकी है। और पहली जो है मैं आपको बता देता हूँ, जो कि प्री प्लान थी, शुरू ही से प्री प्लान थी। शुरू ही से प्री प्लान इस तरह के एस्टेब्लिशमेंट जो है वो, उन्होंने मियाँ साहब ने एस्टेब्लिशमेंट से रब्ता किया कि मैं पाकिस्तान आना चाहता हूँ। जैसे कि आपको पता है इलेक्शन का दौर है, तो इलेक्शन के अंदर आपको याद होगा कि मियाँ साहब वो कबूतर उड़ाते हुए आए थे, और कबूतर उड़ाते मियाँ साहब आए थे। उन्होंने कहा 2 तरह अक्सरियत हमें मिल जाएगी, हम सुकून से हुकूमत कर लेंगे और कोई रोकेगा भी नहीं। अब हुआ यूँ कि मियाँ साहब खुद अपनी सीट हार गए डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा से। अब मियाँ साहब ने फिर रब्ता किया इस्टेब्लिशमेंट से कि हाँ भाई अब क्या बनना है। उन्होंने कहा नहीं अब तो 2 तरह अक्सरियत नहीं मिलेगी। क्यों? उन्होंने कहा देखें आप खुद अपनी सीट हार चुके हैं, तो हम आपको कैसे 2 तरह अक्सरियत देंगे। तब अब जाके पीडीएम में ये, अब देखें प्री प्लान चल रहा है नहीं चल रहा कि मियाँ साहब आएंगे, 2 तरह अक्सरियत मुकम्मल होगी, हम अगर नहीं होते तो फिर पीडीएम बना देंगे, पीडीएम 2.0 बना देंगे। ठीक होगा। अब पीडीएम आई, उसके बाद ये कि अब हम इलेक्शन पे बात कर लेते हैं। इलेक्शन पे इस तरह है कि सारे लोग तमाम के तमाम आलमोस्ट जो आए हुए हैं ना, वो मैंने कहा था कि जी जब मैं जेलों की तरफ देखता हूँ तो मुझे कोई ज़्यादा इतना मामूली चोर डकैत नज़र नहीं आता, जबकि जब मैं पार्लियामेंट के अंदर देखता हूँ तो मुझे सबसे ज़्यादा चोर पार्लियामेंट के अंदर नज़र आते हैं। और ये बात वाकई सच है कि आज मैं दावे से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान के पार्लियामेंट के अंदर सारे के सारे आलमोस्ट जो हैं फार्म 45 के अंदर हैं वो तो ठीक है, जो फार्म 47 के ऊपर सारे के सारे चोर डकैत ये लोग हैं। अब इनके लिए क्या है, अब ये खुद तो इलेक्शन जीतने चुके, अब फार्म 47 के ऊपर हुकूमत बना दी गई। हुकूमत तो बनानी थी, प्री प्लान था ना कि हुकूमत बनाएंगे, चाहे वो जिस तरह मर्जी बनाए, चाहे वो पीडीएम के ज़रिए बनाए, चाहे वो 2 तरह अक्सरियत के साथ बनाई जाए, चाहे वो जिस तरीके से भी बनाई जाए। अब हुकूमत बना दी गई। अब क्या वही फिर आपको याद होगा कि मार्च और इनके क्या इन तीनों ने मिलकर तरीके अदम एतमाद लाई हुकूमत खान साहब की हुकूमत गिरा दी थी। पीडीएम की हुकूमत आई कि तीनों ने सारा ने चाह के मिल के हुकूमत की, अपने अपने हिस्से की जो है वो बांट दी गई, सीटें बांट दी गई कि ये सदर होगा। ये सदर मैं बता देता हूँ, सदर आसिफ अली जरदारी साहब और वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब होंगे। उसके बाद वज़ीर आला मरीम नवाज़ होगी, कुछ सेनेटर उनके मिला दे, कुछ एमके के कुछ जो कुछ मर्जी मिलाना चाहे मिला सकते हैं। उसके बाद जाके हुकूमत बनी, अल्लाह अल्लाह करके ये हुकूमत बनी। अब इसके बाद क्या होगा जी, मार धाड़ का सिलसिला शुरू कर दें। जो कुछ भी है ना इन्होंने तुम दो बस एक बार, कोई चीज़ नहीं रखनी इन्होंने, कोई चीज़ भी नहीं रखनी। मुझे एक सराइकी के अंदर मिसाल देते हैं, मैं देना नहीं चाह रहा लेकिन क्या करूँ मजबूरी बन के, सराइकी के अंदर नहीं होता ना, और एक तहजीब के अंदर दूँगा कि मालिक जो है वो नीचे बैठे होंगे और जो नौकर हैं वो कुर्सियों के ऊपर मेज़ों के ऊपर बैठे होंगे। वो सराइकी की मिसाल मैं देना नहीं चाहता, बस आप यहाँ पे दे दें। अब क्या होगा, इलेक्शन पे फिर बात आ गई फार्म 47 के ऊपर, फिर 16 माह की क़यादत के बाद फिर क्या होगा। खान साहब ने कहा था कि 2 तरह अक्सरियत के साथ आऊँगा, वो आया भी सही है, लेकिन अगर हकीकत के अंदर होती ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था कि फार्म 47 के ऊपर हुकूमत बनाई जाए। ये पहली मरतबा कि सोच चेक करें। उसने कहा अगर ये खान साहब आ गए तो फिर ये हमारे फिर किसी शुरू हो जाएंगे, फिर हमें ये रगड़ा देंगे, फिर हमें बुला कोर्ट कचहरी के अंदर बुलाया जाएगा, फिर हम क्या करेंगे फिर। अब इन्होंने कहा कि फार्म 47 के ऊपर, वैसे हुकूमत नहीं जीती, फार्म 47 के ऊपर बना दो हुकूमत। अब जो कुछ भी सोच रहा था ना, सब कुछ सोच लिया इन्होंने। कहा अब नहीं, इन्होंने जमहूरियत नहीं रखनी
اور آج بھی دعوے کر رہے ہیں کہ لوگ ہم تو جمہوریت کے بہت بڑے دعوے دار ہیں. کس چیز کی جمہوریت ہے؟ کیا ایسی چیز کی جمہوریت ہے کہ جو بھی وزیر اعظم کی ایکس وزیر اعظم کی پرائم منسٹر کی جو ہے وہ پوسٹ لگا اس کو اٹھا لے؟ کون سی جمہوریت؟ کس کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے اندر کہیں لکھا ہوا ہے کہ اس طرح جاری ہوگا؟ کیسا ہوگا؟ کسی جگہ پہ نہیں لگا آپ سب کو آزادی رائے کا حق ہے، سب کو جو کچھ بھی کرنا چاہے سب کو آگے حالو. اب ہوا کہ ان کے حالات تو کنٹرول سے باہر ہو گئے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیے قدرت کا ایسا نظام ہے کہ چلائی جا رہے ہیں حکومت کو سمجھ ہی کوئی نہیں آتی. حالات تو آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے. اب کیا کریں گے جی؟ مار دھاڑ کا سلسلہ کرو. اب پھر کیا ہوگا مار دھاڑ سلسلے کے بعد؟ اب دیکھا کہ قاضی صاحب جا رہے ہیں. قاضی صاحب نے جا رہے تھے ہوں کی کریے اسی ہوں نا آج ہی ترمیم کرتے ہوتے کرنے تو بعد پھر اسی 5 سال پورے کر لیں گے. آئینی ترمیم ہو گئی. آئینی ترمیم ہونے کے بعد اب کیا ہوگا میں آپ کو اب بتا دیتا ہوں کہ آگے سپریم کورٹ یا دوسری چیز جیسے یہ میں پڑھ کے بتا دیتا ہوں کہ آگے ہونے کیا جا رہا ہے. آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کے نئے جج جو نام بتائے جا رہے ہیں کہ وہ یا فریدی صاحب ہوں گے یا 2-3 اور بھی ہوں گے یا چیف جسٹس منصور ہے کسی کو بھی لگا سکتے ہیں. اب یہ ترمیم تو ہو گیا، اب ان کی مرضی ہے. یہ تنظیم کرنے کے بعد اور کیا ہوگا؟ یا صاحب آ جائیں گے اور کیا کریں گے، اور اس کے بعد یا فریدی صاحب سارے جو کیسز ہیں وہ تنظیم کا فریق کر دیں گے. کیسز تو ویسے ہی نہیں ہیں ان پر. میں پھر بات کر رہا ہوں کیسز جو PTI والوں کا. ایک میں سمپل مثال دیتا ہوں. کوئی مزدور آیا، کوئی غریب آیا تو وہ کیا کرے گا؟ یہی ہوگا کہ وہ جب وکیل جائیں گے تو وہ انصاف ہی نہیں ملے گا. پھر کیا انصاف کی کس چیز سے امید ہے؟ کس سے امید جا کے رکھیں؟ انصاف کا جنازہ نکل رہا ہے. جاؤ تمہاری جمہوریت کا جنازہ نکل رہا ہے. یاد ہو گیا آپ کو الفاظ سید علی گیلانی صاحب کے تھے. تاریخ ہمیشہ یاد رکھتی ہے. تاریخ کے اندر یہ سنہرے جو حروف کے ساتھ یہ لکھا جائے گا جو کارنامہ ترمیم ہوئی. 2 یاد رکھیں، 2 چیزیں. آئینی ترمیم یاد رکھیں، اس کے بعد جو عدم اعتماد کی جو تہذیب ہے وہ یاد رکھیں. آپ کو بتاؤں کہ اس چیز کے اندر 3 چیزیں ہیں. ایک عاشق، ایک مشوق اور ایک جو ہے وہ رقیب ہے. عاشق اور مشوق اس طرح ہے کہ عوام اور عمران خان ہے، جبکہ رقیب یہ جو سارے PDM اور ڈیزل وغیرہ یہ سارا کچھ یہ سب کچھ ہے. اس کے اندر آپ ہیرو ہیروئن کی بھی وہ لے سکتے ہیں، مثال لے سکتے ہیں. لیکن جو تاریخ ہے نا وہ نہیں معاف کرتی. میں آپ کو نثار تیری گلیوں کے وطن کہ چلی ہے رسم کے کوئی سر اٹھا کے نہ چلے. دوسرا شعر میں پڑھ دیتا ہوں کہ یہ وہی خدا کی زمین ہے، یہ وہی بتوں کا نظام ہے. بڑے شوق سے میرا گھر جلا، کوئی آنچ کچھ پر نہ آئے گی. یہ چمن قلم کسی نے خرید لیا، یہ زبان کسی کی غلام ہے. اچھا یہ آپ کو ایک سمپل مثال بتاتا ہوں. اگر قاضی صاحب کی ترمیم نہ ہوتی، یہ ان کو پہلے ہی پتہ تھا کہ ترمیم ہوگی. کیوں ہوگی؟ میں اس کی مثال موٹی مثال دے دیتا ہوں. اس طرح ہوگی کہ دیکھیں جو ہے نا قاضی صاحب اور جو میاں نواز شریف صاحب، یہ جو سین اس طرح کا ہے کہ اگر یہ قاضی ایکسٹینشن نہ ہوتی تو یہ پہلے کب کے لوگ بھاگ جاتے، یہ رہتے ہی نہ. ان کو پتہ تھا کہ ہم ترمیم کرا لیں گے. ڈیزل سب سے جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان پر کبھی اعتبار ہی نہیں کرنا، اعتبار کبھی نہیں کرنا. وہ کبھی بھی کسی کے وقت تبدیل ہو سکتے. ان کا نام جمعیت الاسلام ہے لیکن وہ اسلام پر بالکل ہی نہیں ہے. آپ کو میں حقیقت بتا رہا ہوں، بالکل ہی نہیں ہے. انصاف کا جنازہ نکل جائے گا، پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. کون پوچھے گا؟ کون؟ بڑے صاحب کون پوچھے گا؟ وزیر اعظم ان کا اعلیٰ ان کے سب چیزیں کیا کون پوچھے گا؟ ایک ہی طریقہ ہے کہ یہ فل کورٹ بٹھا کے اس تنظیم کو قلم کرا دیں اور پھر جو ہے وہ بات بن کے تو بن. ادروائز مجھے تو کوئی راہ نظر نہیں آ رہی. مایوسی گناہ ہے، مایوس نہیں ہونا، بالکل نہیں ہونا. اللہ وہ کہتے ہیں نا مایوسی کے اندر اندھیرے کے اندر صرف امید ایک ہی چیز ہوتی ہے. مایوسی کے اندر امید ہی واحد چیز ہوتی ہے جو کہ آپ کو اجالوں کی طرف لے جاتی ہے. مایوس بالکل نہیں ہونا. اس کے بعد اپنا سب کچھ کام کریں گے انشاءاللہ اور کرتے رہیں گے.